अस्सलाम वालेकुम मेरीज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। एस्ट्रोलॉजिकली ये वीक आपके लिए काफ़ी अहमियत का हामिल होगा। वो तफसील आपके सामने रखने से पहले आप सबको मेरी तरफ़ से एस्ट्रोजेम्स की पूरी टीम की तरफ़ से दिल की गहराइयों से रमज़ान मुबारक हो। अल्लाह ताला इस महीने रहमतें, बरकतें और हर तरह की खुशियाँ आपको मुयस्सर फरमाए, आपको आपकी झोलियाँ भरे। मेरे पास जो एक खुशखबरी है या एक एस्ट्रोलॉजिकल चेंज है वो 4 अप्रैल को आएगी। वीनस एक प्लैनेट है, प्लैनेट ऑफ इमोशंस, नॉन मटीरियल एडवांटेजेस, मटीरियल एडवांटेजेस एंड आपके लिए वो रिलेशनशिप का प्लैनेट है। वो आपके 12th एंगल पर चला जाएगा। इसके 12th एंगल पर जाने से दो तरह की मामलात उठेंगे। एक तरह का मामला ये उठेगा कि 12th एंगल पर वीनस का जाना एक हद तक कमज़ोरी लाता है, इस तरह की कमज़ोरी के जिसमें आपकी जज्बाती कैफियत लव साइड पर, रोमांस साइड पर या कुर्बानी देने से ज़रा आरी हो जाए, मतलब उसे कंप्लेंट्स नज़र आएँ, वो शिकायत ज़्यादा करे, लव के लिए जो कुर्बानियाँ देनी होती हैं, अटैचमेंट शो करनी होती हैं, वो ज़रा कम हो जाएं। एक उसका इस तरह का नुकसान है। दूसरी तरह का उसका नुकसान है कि वो आपके लिए रिज़्क़ रोज़ी या दूसरे लफ्ज़ों में माली इस्तेहकाम का फ्यूल भी है। अल्लाह ताला की तरफ से जैसे रोशनी का फ्यूल सूरज है, इस तरह वीनस आपके लिए 2nd एंगल का रिप्रेजेंटेटिव है। जब भी ये कभी किसी अच्छे एरिया में हुआ करता है तो इससे पॉजिटिव रिजल्ट्स आते हैं। इस वक्त ये एक छोटे से नेगेटिव एरिया में है एरीज़ के लिए। तो आपको अपनी रिश्तों का भी ध्यान रखना है और आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स का भी ध्यान रखना है। बट इसका जो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट है वो ये कि इसमें ऐसे लोग आपके करीब रह जाएंगे जो बड़े सिंसियर होंगे, जो बहुत लविंग होंगे, जो हर तरह के माहौल में आपका साथ देने वाले होंगे। आपका कंपेनियन, आपकी जो लव कमिटमेंट वाली साइड है वो जो बहुत सिंसियर होंगे, वो स्टेबल एंड स्मूथ चलेंगे। जिनके जहनों में शक था या जो दोहरी सोच पर थे या जिनके लिए आप लेस इम्पॉर्टेंट थे और उनकी ज़िंदगी में कुछ और इम्पॉर्टेंट था, तो वो उधर माइल हो जाएंगे और आपको छोड़ेंगे। तो इससे आपको दूसरों को परखने का मौका मिलेगा। आखिरी बात, वीनस अगर 12th एंगल पर हो और जुपिटर भी 12th एंगल पर हो तो ये कोई बहुत बड़ी तबाही नहीं लाएगा। छोटी प्रॉब्लम्स पैदा कर सकता है, जैसे शकूक टाइप की चीज़ें, जैसे जल्दबाजी, जैसे उकताहट, इस तरह की चीज़ें। बट तबाही ला के खड़ी कर देगा, सेपरेशंस हो जाएंगी, बिल्कुल आपका PR डाउन हो जाएगा या बिल्कुल आप अपने रिलेशनशिप या रोमांस में प्रॉब्लमेटिक हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। फिर अगली बातें जो हैं वो इसको मज़ीद सपोर्ट करती हैं। जैसे आपका मार्स, दैट इज़ योर रूलिंग प्लैनेट, द प्लैनेट ऑफ योर करेज, प्लैनेट ऑफ योर लकी फैक्टर, प्लैनेट ऑफ योर ऑर्गन परफॉर्मेंसेस, प्लैनेट ऑफ योर स्टैमिना, प्लैनेट ऑफ योर फेस वैल्यू, प्लैनेट ऑफ योर पर्सनैलिटी, वो बहुत अच्छी फॉर्म में 11th एंगल पर है। तो उसकी जो सपोर्ट है वो वीनस की कमज़ोरी को बहुत हद तक दूर कर देगी। और ऐसे लोगों पर तो वीनस की कमज़ोरी असर भी नहीं करेगी जो इन दिनों रिश्तेदारी के मामलात का कोई काम नहीं कर रहे। मतलब शादी पहले हो चुकी है, मोहब्बतें बन चुकी हैं, ज़िंदगी प्रॉपर चल रही है, तो उनको तो कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। प्रॉब्लम आएगी जिन्होंने अगले कुछ दिनों में, तकरीबन 3 हफ्तों में लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस लेने हैं, अगले 3 हफ्तों में अपनी मोहब्बतों का इजहार करना है, या अगले 3 हफ्तों में उन्होंने अपनी सराउंडिंग में अपनी जज्बाती कैफियत को प्लेजेंट रखना है, उनके लिए प्रॉब्लम आएगी। जो लोग ऑलरेडी अपने अंदर चीज़ें अचीव कर चुके हैं, मोहब्बतों का इजहार हो चुके हैं, ज़िंदगी ट्रैक पर है, रूटीन इमोशंस ही उनके रिश्तों को मजबूत करने के लिए काफ़ी हैं, उन्हें एक्स्ट्रा इमोशंस नहीं चाहिए, उन्हें कोई बड़ी कुर्बानियाँ नहीं देनी, उनके लिए ये वीनस की पोजीशन तंग नहीं करेगी। अलबत्ता मूड में स्विंग आएगा। मार्स की सपोर्ट से आप कंपटीशंस जीत सकते हैं, मार्स की सपोर्ट से आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं, मार्स की सपोर्ट से आप शोहरत हासिल कर सकते हैं। मरकरी आपके 1st एंगल पर, दैट इज़ आइडियल। सन इज़ इन योर 1st एंगल, दैट इज़ आल्सो आइडियल। मरकरी और सन की सपोर्ट आपकी थिंकिंग कैपेसिटी को रियलिस्टिक कर देगी। मरकरी एंड सन की सपोर्ट आपकी एजुकेशनल एक्टिविटीज़ को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल्स पर ले जाएगी।
مرکری اور سن کی سپورٹ آپ کے اندر میتھمیٹیکل کیلکولیشنز یا ادروائز بھی جو پلاننگ کے لیے کیلکولیشنز کرنی ہوتی ہیں وہ بہت عمدہ ہوں گی. آپ کا اپیئرنس لوگوں کو بھائے گا, آپ کی کمیونیکیشن لوگوں پر میجیکل امپیکٹ ڈالے گی, اینڈ اسی طرح آپ کی اپنی ذاتی کنسنٹریشن بھی بڑھے گی. اور اس کے علاوہ جو پازیٹیو چیز ہے وہ یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ رمضان بھی چل رہا ہوگا, اینڈ رمضان از اے ٹائم جو کہ پورے سال میں سب سے زیادہ بلیسنگز پروڈیوس کرتا ہے, اینڈ وہ آسٹرولوجیکلی نہیں ہے, وہ اسپرچولی ہے. مطلب کریٹر کی طرف سے, جس نے دنیا بنائی اس نے خود ڈکلیئر کیا کہ وہ 30 دن بڑے اہمیت کے ہیں, ان میں سے ایک رات بہت اہمیت کی ہے, اس کے پہلے 10 دن کس اہمیت کے ہیں, سیکنڈ اینڈ تھرڈ وہ کمال ہی ہے. تو اگر کوئی بھی بندہ اپنے اندر کسی طرح کی ہیومن ویکنس دیکھتا ہے, چاہے وہ اسپرچول ہے, چاہے وہ فزیکل ہے, چاہے وہ مٹیریلی کوئی چیز ویک ہے, تو دس از اے رائٹ ٹائم جب سائنٹیفکلی بھی, جب اسپرچولی بھی ہر چیز آن دیئر پرفیکٹ موشن ہے, اپنے بالکل صحیح سطح پر چل رہی ہے, تو آپ کو چاہیے اپنی ان ویکنسز کو اس سسٹم کی طاقت کو یوز کرتے ہوئے ریکور کریں. خود ریکور کر جائیں بہت اچھی بات ہے, بٹ سم ٹائم بندہ خود اتنا طاقتور نہیں ہوتا کہ اپنی کمزوریوں کو ریکور کر سکے, اپنی عادتوں کو ریکور کر سکے, اپنے نقصانات کو ریکور کر سکے. اس صورت میں جو سپورٹ ہے, جسے ہم کمپلیٹ آرٹ آف ہیلنگ کہتے ہیں, جیمولوجیکل کمپلیٹ آرٹ آف ہیلنگ, اس میں بلو سفائر آپ کے لیے بہت موزوں رہے گا. ساتھ میں سورہ شمس کا دن میں 5 دفعہ پڑھنا آپ کے لیے بہت عمدہ رہے گا. رمضان میں تو ٹائمنگ بھی کوئی نہیں, آپ دن میں پڑھیں, رات میں پڑھیں, جب موقع ملے تب سورہ شمس پڑھیں, دس از آئیڈیل. اینڈ اگر کوئی ایریز اسپیشلی الجھا ہوا ہے کہ اس کو اس جرنل جو ہم لوگ ہاروسکوپ دے رہے ہیں ویکلی, اس کے علاوہ کچھ کمپلیکیشن ہے, تو پھر اسے اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جانا چاہیے. پرسنل کیلکولیشن از دا ریئل ڈائگنوسس میتھڈ, جس سے آپ کی صلاحیتیں, آپ کی اچیومنٹس اینڈ آپ کے پلانز اور ان میں جو پرابلمز آ سکتی ہیں اس کے بارے میں ایک پروفیشنل اوپینین آپ کو مل جائے گا. اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں, ان پہ رابطہ کر کے آپ اپنے لیے ٹائم لے سکتے ہیں, بٹ وہ فری فورم نہیں ہے. ایریز ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے. یہ اس ہفتے کی کمپلیٹ انفارمیشن تھی, جسے میں نے بہت کوشش کی کہ اچھے انداز سے آپ تک پہنچا دوں. اگر پھر بھی کوئی کمی رہ گئی ہو, کوئی سوال, تو کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا. اس دفعہ کوئی ایریز کے ویڈیو پہ جو پچھلے ہفتے تھے, کوئی 700 یا 800 کمنٹس آئے ہوں گے, اور ان میں جرنل ہی چیزیں پوچھی گئی تھیں جو میں نے دبے لفظوں میں بیان کر دی تھی. اسپیسیفکلی نہیں بیان کی تھی, لیکن دبے لفظوں میں. موسٹلی انہیں صحت کے بارے میں پوچھا تھا, صحت اچھی رہنے والی آسٹرولوجیکلی. اگر کوئی اس کے بعد صحت میں خراب ہوتا ہے تو وہ میڈیکل ایشوز ہوں گے, مطلب آپ نے کچھ غلط کھایا اور پرابلم میں پھنس گئے. بٹ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سٹارز تھریٹ دے رہے ہیں صحت کو. تو یہ بات کلیئر ہو گئی. دوسرا, انہوں نے زیادہ تر پوچھا تھا کہ کاروباری نوعیت کیسی رہے گی. سو میں نے یہ ڈیفائن کر دیا کہ ایک پلانٹ وینس جو آپ کے کاروبار یا جاب کا پلانٹ ہے وہ اس ہفتے سے کمزور حالت میں ہوگا, بٹ ادروائز آپ کا جو رولنگ پلانٹ مارس ہے وہ سیلف امپلائی ایریز کو بہت سپورٹ کر رہا ہے. جو نوکری پیشہ ہیں انہیں ذرا کم سپورٹ کرتا ہے, اسپیشلی ریئل اسٹیٹ ایجنٹس یا اسٹاک ایکسچینج ایجنٹس کو یہ بہت سپورٹ کرے گا مارس. ایریز میل ہوں یا فیمیل ہو, بینکرز کو بھی بہت سپورٹ کرے گا. تو جو ان شعبوں سے ریلیٹڈ ہیں وہ بہت گرو کریں گے, لیکن جو کچھ نوکری پیشہ ہیں ان کو تھوڑی کم سپورٹ ملے گی. انہیں اپنی ول, اپنی اسکلز, اپنی اسپرچول بلیسنگز اینڈ اپنی اسٹون تھیراپی پر ہی ڈپینڈ کرنا پڑے گا. دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اگلے ہفتے جو نئے سوال آئیں گے ان کو بھی اینڈ پر تھوڑا ایڈریس کر دوں گا. اب مجھے اجازت دیجیے, رمضان چل رہا ہے, سال کا سب سے طاقتور سیزن. اپنی دعائیں جب آپ اللہ کے حضور اپنے لیے, اپنی فیملی کے لیے دعا کر رہے ہوں تو اس وقت مجھے اور میری ٹیم کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. ایریز, آپ کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد.